बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे, एक तो इमरान खान के खिलाफ जो खैबर मानिका का इंटरव्यू है वो जबरदस्त कैसे हुआ, और दूसरा साइफर केस आया और उसमें 5 बातें जो सामने सलमान अकरम राजा लेकर आए, उसने इनका बेड़ा गर्क कर दिया। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे इंटरव्यू के हवाले से, जो कि बहुत सारे लफाफे सहाफ़ी जो हैं वो उछल कूद रहे हैं, जिसमें मतीउल्लाह जान जैसा बेशरम इंसान जो है वो भी उछल कूद रहा है, कि जिसको ये नहीं मालूम कि किसी के घर के मामले में अगर कोई कीचड़ उछाला जाए तो ये सहाफ़त नहीं होती। जबकि इसको अदालत के बाहर समी इब्राहिम और इमरान रियाज खान ने जवाब दिया था कि तुम्हें उठाकर लेकर जाकर तुम्हारे साथ क्या किया गया था। लेकिन जो बेशरम लोग हैं, इनको इससे कोई गर्ज नहीं है कि ये किसी के घर के मामले पे या किसी के घर की खातून पर कोई कीचड़ उछाले तो उस पर क्या। लेकिन इसका असल मकसद क्या है? ये जो गटर लीग है ना, गटर लीग, ये गटर लीग को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। उसके मैं आपको बेहतरीन पॉइंट बता देता हूँ। डॉट कनेक्ट करें कि गटर लीग के कायद की अपीले बरियत के लिए जो है वो मुकर्रर है। उससे पहले ये इंटरव्यू बहुत पहले का किया गया हुआ था, क्योंकि खैबर मनिका को जब गिरफ्तार किया गया उसके बाद ये काफ़ी देर बाद अब ये इंटरव्यू नशर किया गया है, क्योंकि ये गटर लीग को तहफ़्फ़ुज़ देना है और ये गटर लीग की ही सारी साजिशें हैं। आपने देखा होगा कि खैबर मनिका को जब दबाव डालकर इंटरव्यू लिया गया, इससे पहले नीला पीला चैनल ही उनका इंटरव्यू नशर कर चुका है, जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब मेरी जो साबका अहलिया है वो बड़ी नेक खातून है, और उन्होंने उस पर सारा कुछ क्लियर किया हुआ है। ये अब सोशल मीडिया पे भी चल रहा है और बहुत सारे सहाफ़ियों ने, एंकर्स हज़रात ने उसका क्लिप लगाकर वो किया भी है और जबरदस्त करके रख दिया है। लेकिन अगर खैबर मनिका की बातों को सच मान भी लिया जाए कि जी इमरान खान मुझे इतराज था फिर भी घर आते थे, तो फिर इनसे बड़ा बेगैरत इंसान कोई नहीं है। इनकी पहली बातें सच माने या बाद वाली बातें सच माने। लेकिन गटर लीग को मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये 1990 की दहाई नहीं, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो है आपने तस्वीरें ऊपर से फेंकवा दी थी। पहली मर्तबा किसी मर्द से पाला पड़ा है आपका, जिसकी घर की उसकी बीवी पर आप इल्जामात लगा रहे हैं। इससे पहले आपने रेहाम खान को लॉन्च किया, इलेक्शन से पहले ये ऐसी वारदातें करते हैं कि अपना बयानिया बनाएं। रेहाम खान से गंदी किताब लिखवाई गई, ठीक है, और उसके अलावा इन्होंने जब जमाइमा थी तो उन पर टाइलें चोरी करने का पर्चा, और ये इस तरह के मामला देखे इन्होंने किए हैं। ये गटर लीग जो है ना, ये साफ लीग नहीं है। ये शरीफ खानदान जो अपने आप को शरीफ खानदान समझता है, ये शरीफ खानदान नहीं है। ये जरदारी खानदान और बिलावल खानदान, इनके जब किस्से बाहर आएंगे तो आपको लग पता जाएगा। इन पर हम बातें नहीं करना चाहते किसी की जाती जिंदगी पर, वरना तो ये भी पता चल जाएगा कि गाने कौन गा गा कर सुनाता रहा। फिर ये भी पता चल जाएगा किसने शादी से पहले क्या कुछ किया और शादी के बाद क्या कुछ हुआ, किसके बच्चों ने क्या क्या रंगरलियां मनाई। फिर ये भी पता चल जाएगा कि किसकी शादियां जो है वो पता ही नहीं है लोगों को कितनी हैं। और ये चीजें सारी अगर हम शुरू कर दें ना, तो ये गलाजत ऐसी है कि ये तो मुंह नहीं छुपा सकते। और दूसरी ख्वाजा रंगबाज जो है वो ओपन थोड़े दिन पहले इंटरव्यू में कह रहा है कि खैबर मनिका ने इंटरव्यू दे दिया है। तो ये जो नीला पीला चैनल है, जिसको मिर्जा इंजीनियर भी जो टाउट है वो भी आके डिफेंड कर रहा है। पहले मिर्जा इंजीनियर को लॉन्च किया गया, उसके बाद ये चीज किया गया अपना इसको, वो आके कुरान और हदीस की बातें करके बेशरम इंसान ये बताता है कि मुझे तो हदीसें बड़ी याद है। इस बेशरम आदमी को ये नहीं पता कि किसी पर बोतान लगाते हैं तो उसकी क्या सजा है। ये लोग बेचते हैं दीन को, और इनके मानने वाले उतने ही बड़े गुमराह हैं, क्योंकि ये पहले अपना वो बनाते हैं, नकाब चढ़ाते हैं और बकायदा दीन को लेकर आते हैं सामने, और उसके बाद फिर अपनी हरकतें करते हैं। क्या इस बंदे ने एक मरतबा भी नवाज शरीफ की घरेलू जिंदगी के बारे में या नवाज शरीफ ने जो काम किए हैं उसके बारे में बात की? जरदारी ने जो बातें की हैं उसके बारे में बात की?
نہیں کی. یہی نیلا پیلا چینل جو ہے انہوں نے کبھی ان کے بارے میں باتیں کی؟ یہ سارے پیڑ لوگ اگر یہ داستانیں شروع ہو گئی تو یقین کریں یہ منہ چھپانے کے قابل نہیں رہیں گے. تو خاور مانیکا صاحب کو میں اس لیے برا بھلا نہیں کہوں گا، نہ ان کے بارے میں بات کروں گا، کیونکہ دباؤ ڈال کر آپ کسی کو بھی کچھ بھی کروا سکتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے ہر انسان کی ایک اپنی برداشت ہوتی ہے. لیکن یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے الیکشن کے لیے، بیانیہ بنانے کے لیے. اور دوسرا میاں نواز شریف کی بریت کے لیے جو سلسلہ ہے، جو اپیلیں دائر کی گئی ہیں تاکہ لوگوں کی توجہ سے ہٹ جائے اور اس لاڑنے کو بڑے آسانی سے انصاف دیا جا سکے، اس کی مرضی کا اصل مقصد یہ تھا. تو اس پر مزید بات تو میں نہیں کرنا چاہ رہا، کیونکہ یہ غلاظت ہے، گند ہے، کسی پر بھی جتنا مرضی اچھالیں. لیکن بات کرنا اس لیے ضروری تھا کہ اس کو بہت زیادہ اچھالا گیا. اور دوسرا، سائفر کیس میں 5 باتیں سچ سامنے آئی ہیں جس کو سلمان اکرم راجہ نے ان کے پرخچے اڑا دیے ہیں. فیصلہ تو ہو سکتا ہے میرے ویلاگ کے بعد آ جائے، ٹرائل جو اپیل ہوئی ہے، لیکن اس میں دیکھیں نا کہ انہوں نے ایک نقطہ اٹھایا کہ جج کی تعیناتی کا عمل شروع اور مکمل وزارت قانون نے کیا. پہلے تو جج کی تعیناتی کو ہی مشکوک ہو گئے، اور میں نے ایک ویلاگ میں کہا تھا کہ انہوں نے یہ نکات اٹھائے ہیں اور یہ معاملہ یہ بھی وہ سامنے لے آئے ہیں. اور 29 اگست کا انہوں نے کہا کہ جیل میں سماعت کا نوٹیفکیشن جج کی درخواست نہیں بلکہ انتظامی ایکشن تھا. اب آپ کو یہ ڈاٹ کنیکٹ کریں، آپ کو یہ چیزیں نظر آئیں گی کہ یہ انتظامیہ میں کس کے بندے بیٹھے ہیں. یہ 16 ماہ کی جنہوں نے حکومت کی، وہ باقاعدہ چن چن کر بندے لگا کر گئے اور ان کو دودھ کی طرح نلا دلا کر پاک باز بنا کر پیش کیا جا رہا ہے. جناب آشیانہ کیس میں بھی بری، فلاں کیس میں بھی بری، منی لانڈرنگ میں بھی بری، اور اس طرح اب ان کے یاد نااہل قائد جو ہیں وہ بھی بریت کی جانب جا رہے ہیں. اسے کہتے ہیں این آر او. اسے کہتے تھے عمران خان کہ میں این آر او نہیں دوں گا. یہی بات کی ان کو تکلیف تھی. یہ وہ مافیا ہے جنہوں نے پاکستان کو نوچ لیا ہے، پاکستانی عوام کو نوچ لیا ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ انٹرا کورٹ اپیل پر نوٹس جاری ہونے سے پہلے جیل ٹرائل کی پروسیس میں بے ضابطگیاں موجود تھیں، یہ بھی انہوں نے وہاں پر ثابت کیا ہے. اور انہوں نے چوتھا یہ ہے کہ انٹرا کورٹ اپیل کی سماعت کرنے والے بینچ کی جانب سے جیل ٹرائل کے طریقہ کار پر آبزرویشن سے پہلے تک غیر اعلانیہ ان کیمرہ ٹرائل ہوتا رہا، یہ بھی انہوں نے ثابت کیا ہے. اور آپ دیکھیں کہ کیسے کیسے سلوک کیے گئے، اس لیے یہ جو چاہتے تھے کہ خفیہ ٹرائل ہو، یہ سارا کچھ اس طرح تھا. اور آخری نکات جو ہے اس میں ایف آئی اے نے یہ تسلیم کیا ہے کہ سماعت کے دوران کپتان عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو جہاں بٹھایا جاتا تھا، عدالت اور اس کے کمرے کے درمیان ایک جالی موجود ہوتی تھی، یعنی کہ اس طرح کا سلوک کیا جاتا. کیا میاں نواز شریف کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا؟ کیا یہ شہباز شریف کے ساتھ سلوک کیا گیا؟ وہ تو کہتا تھا میرے سے جایا نہیں جاتا، میری کمر میں درد ہوتی ہے. بعد میں وہ جو وزیر اعظم بنا تو بیڈمنٹن کھیل رہا ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ یہ سسٹم کس طرح سہولت کاری کر رہا ہے، اور الیکشن میں بھی سہولت کاری کر رہا ہے. لیکن جو یہ چال چلتے ہیں الٹی پڑ جاتی ہے. یہ آپ دیکھ لیں، آپ نوٹ کر لیں، یہ ڈاٹ کنیکٹ کر کے دیکھیں گے. سب الیکشن کے لیے عمران خان کی کردار کشی کرنا اور میاں نواز شریف کو بری کروانا. اب یہ وہ ساری چیزیں، یہ ایک طرف سے میڈیا کو اب بیانیہ دیا گیا ہے کہ قوم کو اس طرف لگائیں، لیکن یہ مجھے نہیں سمجھ آتی عقل کے اندوں کو کہ جو بیانیہ دے رہے ہیں آپ، وہ تو عوام ردی کی ٹوکری میں دے پھینکتی ہے، پر اب پھینکا ہوا ہے عوام نے، اور آپ کے جو تمام بیانیے ہیں وہ صفر ہو چکے ہیں. لیکن آپ اس بات کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں. قوم اب بہت آگے جا چکی ہے، 90 کی دہائی نہیں ہے. کلپ آ جاتے ہیں فوری طور پر آپ کے بولے ہوئے، جس پر آپ نے بات کی ہوتی ہے پہلے یہاں، تو پھر آپ اس پر معافی مانگیں کہ وہ میں نے بات غلط کی تھی. تو یہ چیزیں ایسی ہیں جو اب قوم کو آپ ورگلا نہیں سکتے. حقیقت جان چکی ہے، چاہے جتنے مرضی بیانیے بنائیں، معاملات نہیں چل سکتے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.